सबको मेरा बहुत बड़ा बड़ा बहुत बहुत ढेरों आशीर्वाद. आपको लंबी उम्र दे मालिक, और आपके माँ बाप की जो इच्छाएं हैं वो आप पूरी करें और ईश्वर की इच्छा भी पूरी करें. सर, पहली बात तो सर 31 अक्टूबर में आप इस फिल्म में गाना गा रहे हैं, तो इसके बारे में कुछ बताइए सर. ये फिल्म जो है बहुत ही, इसका जो शीर्षक है वो है, इसके जो आत्मा है वो ये है कि भाईचारा. क्योंकि हिंदुस्तान एक ज़माने में इतना एकजुट था कि अंग्रेज खौफजदा हो गए, और उसने एक चाल चली कि मस्जिद में सुअर कटवा के डाल दिया और मंदिर में गाय कटवा के डाल दी, ताकि आपस में भाईचारा ख़त्म हो जाए, एक दूसरे पर शक पैदा हो जाए. फूट डालो और हुकूमत करो. मुझे आज भी ये बात याद है कि 1957 में मैं पढ़ाई लिखाई बड़ी कम थी, तो मैंने उर्दू में जूनियर हाई स्कूल पास किया. उस ज़माने में मेरे जो दोस्त थे, मेरी माँ होली दिवाली में कपड़े पहना के भेजते थे जब अपनी माताओं से मिलना, और उनकी माएँ जो मेरी भी माएँ थी वो अपने बच्चों को ईद बकरीद में भेजते थे जब अपनी माता जी से मिलना. तो और मोहल्ले में अगर शादी हो रही है तो उसमें ये नहीं मालूम होता था कि ये लड़की किसकी है, सारे मोहल्ले वालों की लड़की थी. तो ये संस्कृति हमारी थी. और अगर कुछ कम पड़ गया है तो जिसकी लड़की की शादी है उसको पता भी नहीं चलता था, पूरा हो जाता था. और मोहल्ले का कोई आदमी उस लड़की के यहाँ जाता था तो पानी भी नहीं पीता था. क्योंकि ये फिल्म भाईचारे पे है, तो मैं भाईचारे की आपको वो बता रहा हूँ जी. तो अगर बिल्कुल गरीब आदमी भी है तो थोड़ा सा गुड़ और सत्तू ले जाते थे. इन्हीं वो पूरे मोहल्ले की बेटी होती थी. तो और सारे लोग, बुजुर्ग लोग हमारे मोहल्ले के सारे ही लोग जो थे वो दादा नाना थे. तो रात को चारपाइयाँ बाहर बिछा के एक एक लाठी लेके अपने अपने पोते नवासों को बैठ जाते थे, ताकि कोई चोर वो राय आए वो, और उनसे पूछा भी ये क्यों है भाई, वो बच्ची आई हुई है, बहू है, उसका दुपट्टा हट जाएगा, दूध पिलाती है बच्चों को जी. तो ये जो है ये भाईचारा था. और वो जो लार्ड मोन पेंटिंग था, बड़ा हरामजादा था, माफ़ कीजिएगा, मुझे उससे बड़ी अजीब चढ़ है. तो थोड़ा सा फिल्म के बारे में बात करते हैं. हाँ, फिल्म का नाम, फिल्म का सब्जेक्ट इसी पे है. इसी पे है सब्जेक्ट. सब्जेक्ट काट दे भाई, जो जहाँ बुरा लगे निकाल देना. नहीं, थोड़ा ना इधर देखकर. नहीं बेटे, आप समझिए कि मैं जो हूँ भूमिका बना रहा हूँ. तो इस भाईचारे का जो सब्जेक्ट है वो कहाँ से आया जी? क्योंकि हिंदुस्तान एक था और अंग्रेज़ों ने वो जो था एक कहाँ पे वो, अरे सब लोग कुएं में कूद गए थे, क्या जगह थी वो, जब जलियांवाला बाग हुआ था, जलियाना वाला बाग, जब कट कर लीजिए अमृतसर में हुआ, जलियाना वाले बाग में अंग्रेज़ों ने ऐसा किया कि कुछ बंदूक गोली चला दी, तो सब लोग जान बचाने के लिए कोई जगह नहीं मिली तो कुएं में गिर गए. और ज़्यादातर से पंजाब में ये किया था, जलियांवाला बाग पंजाब में है, सरदार लोगों को के ऊपर ये हुआ. तो अशफाकुल्ला ने गोला मारा, हसरत मोहानी जो बहुत बड़े शायर थे उन्होंने अंग्रेज़ी कपड़े जलवाए और वो उनका प्रेस जब्त कर लिया और उनको जेल में डाल दिया. और उनसे उन्होंने जब चक्की पीसी तो बोली ये बुढ़ा बहुत अच्छी चक्की पीसता है. और उसके अलावा ये कि वो मोतीलाल नेहरू के दोस्त थे, और जब वो एमपी हुए तो उन्होंने आज अपने ज़िंदगी में कभी पार्लियामेंट से कोई पैसा नहीं लिया. तो मोहम्मद अली, शौकत अली, मोहम्मद अली ने कहा कि अगर गोलमेज कॉन्फ्रेंस के लिए गए थे, बोले अगर
ہندوستان آزاد نہیں ہوگا تو میں ہندوستان میں مروں گا ہی نہیں, یروشلم میں ملے ہیں. تو اس طرح سے ہمارے آزاد صاحب اور سب بہت جنہوں نے اپنی جانیں دیں وہ ہمارے سب پوروج تھے, انہوں نے یہ کوشش کی تھی کہ پورا دیش جو ہے وہ بھائی چارہ اور ایکتا میں رہے. اس کے بعد میں یہ ان کی جو چال تھی کہ بھائی چارہ رہے نہیں تو انہوں نے وہ مندر اور مسجد کا کیس کرایا, مندر میں گائے ڈلوا دی, مسجد میں سور ڈلوا دیا. تو اس طرح سے انہوں نے بہت, اور دوسرے جب آزادی دی, میں نے ایک کتاب پڑھی بہت موٹی ہے, اس میں لکھا ہے کہ 60% لوگوں نے بٹوارا نہیں چاہتا, 40% لوگ پر ووٹنگ پر لارڈ ماؤنٹ بینٹنگ نے بٹوارا کر دیا. کیا کہہ رہے ہیں جو آپ گانے کے بارے میں؟ تو مجھے یہ سبجیکٹ بہت پسند آیا اور میں نے فلموں میں 1964 سے گایا ہے. مراٹھی فلم تھی چھل پریتیجا, اس کے بعد سندرا منا مادے بھر لیں, اور ایک فلم تھی نور جہاں, اور اس میں میں نے گایا ہے, اور سیرام چندر کی فلم تھی انارکلی تیلگو میں, اس میں میں نے گایا ہے, اور بھوون شوم میں میں نے گایا تھا, اس کا ایک گانا بڑا مشہور ہوا تھا سجنا کاہے نہیں آئے. اس کے علاوہ یہ میں نے گجراتی مراٹھی فلم میں گایا, اور اس کے علاوہ یہ کہ میں نے اس کے بعد میں میں نے بنگالی فلم میں گایا درختوں میں, تو بہت سی فلموں میں میں نے گایا, اور ڈاکومنٹریز میں تو میں نے 75 میں ڈاکومنٹریز میں گایا, ایوارڈ ملے, سب کچھ ہوا. لیکن اس زمانے میں اتنے چینل نہیں تھے, اتنی پبلسٹی نہیں تھی. مظفر علی کی فلم میں, تو اس کے علاوہ انارکلی, اس میں امراؤ جان میں میں نے گایا ہے. اور فلم میں آپ کو کیا سبجیکٹ کیا پسند آیا اس فلم کا گانے میں؟ بیٹے ان سب کے سبجیکٹ اس فلم میں, اس فلم کا سبجیکٹ ہے بھائی چارہ, اور میں اسی پہ بول رہا ہوں آپ سے, بھائی چارے کی بات بتا رہا ہوں. بھائی کسی بھی درخت کی, پھلدار درخت کی جو تو ہوتی ہے, میں نے جو آپ کو بتایا اپنے بچپن کا قصہ, میں کبھی کبھی وہ دیکھتا ہوں اور سوچتا ہوں تو مجھے میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. ایسا پیار اللہ خود پھر ہمارے اندر پیدا کر دے. وہ پیار پھر سے پیدا ہوا ہے, تبھی تو جنہوں نے دنگے کرانے کی کوشش کی جو ہم نے دکھایا اس وقت, وہ دنگے بچے ہیں, رکے ہیں. اگر سردار مرا ہے سکھ دلی کے دنگوں پہ تو وہ کچھ بھی نہیں ہے جتنے سردار بچائے گئے ہیں. اور سرداروں کو بچایا کس نے ہے؟ ہندوؤں نے بچایا ہے, مسلم نے بچایا ہے, عیسائیوں نے بچایا ہے, ہمارے پڑوسیوں نے بچایا ہے, ہمارے کزنس نے بچایا ہے, ہمارے متروں نے بچایا ہے, وہی ہم فلم کے تھرو درشایا ہے. اور جب ہم نے یہ سورا سبجیکٹ استاد صاحب کو بتایا تو ان کو اتنا چھوا کہ یہ بھائی چارہ پھر سے کوئی دکھانا چاہ رہا ہے. اور پھر سے وہ ایک سب سے بڑی بات میں کہوں کہ جو گرودوارے میں راگی ہیں وہ سب ہمارے رشتہ دار ہیں, کیونکہ وہ ان کے جو مرید تھے بھائی مردانہ, اور ایک تھے وہ بالا میاں مردانہ جو تھے وہ گانے بجانے والے تھے. تو جتنے بھی راگی ہیں وہ سب گانے بجانے والے ہیں, اور ہم سے جب وہ ملتے ہیں تو بہت عزت سے اور ملتے ہیں, بہت پیار کرتے ہیں ساتھ. سر آپ 23 سالوں سے آپ نے فلموں میں گانے نہیں گائے, تو کیا کارن تھا آپ نے گانے کی؟ میں نے دیکھیں, میرا بہت بہت زبردست دھیان تھا اور ایمان کی طرح تھا کہ ہمارا جو میوزک ہے یہ خود بھی بھائی چارہ ہے, کیونکہ ہمارے جو سننے والے تھے وہ اس طرح سنتے تھے کہ دھیان اور گیان, جیسے نماز کے لیے وضو کرتے ہیں یا دھیان کے لیے نہاتے ہیں, اسنان کرتے ہیں. تو آج وہ ڈسٹرب ہو گیا ہے سب, تو ہماری کوشش یہ ہے کہ, اور ہماری آپ کی سب کی کوشش ہونا چاہیے کہ ہمارا پھر سے وہ بھائی چارہ واپس آ جائے,
और इस फिल्म का नाम मैंने जब देखा कि भाईचारा, तो मुझे इसमें गाने का इन्होंने जो ऑफ़र दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं ज़रूर गाऊँ। और हमारे जो विजय वर्मा साहब म्यूज़िक डायरेक्टर हैं, इन्होंने बहुत अच्छा कंपोज किया है, और ये हैरी सचदेव साहब जो हैं ये प्रोड्यूसर हैं, ये इनकी बहुत बड़ी कोशिश है कि भाईचारा फिल्म को देखने के बाद लोग फिर से हिंदुस्तानी पर आ जाएं। जैसे कि उन्होंने लिखा है ना कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलशिता हमारा, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। जी।